अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। आप सबको मेरा तहे दिल से प्यार और सलाम। उस रब की अशरफुल अफजल मखलूक को मेरा तहे दिल से सलाम। और जो भी जिस भाषा में अपने रब को याद करता है उसी भाषा में उसको मेरा सलाम और प्यार। देखिए मेरे प्यारे बहनों, भाइयों, बुज़ुर्गों, नौजवानों, बच्चों, आप सब जानते हैं कि छोटी सी कोमल सी बात है कि जो बात मैं आपके सामने कहने जा रहा हूँ उस बात में कोई नई बात नहीं, या उस बात में कोई ऐसा तोड़ मोड़ नहीं जिसको कोई ना समझ पाए। मैं आपसे सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि हर एक इंसान जानता है कि अगर वो अच्छा खाएगा, अच्छा पिएगा तो उसके अंदर ताकत आएगी और उसकी सेहत बनेगी। और इंसानी सोच से एतबार से ये बात सही है और हकीकत भी है। जब इंसान अच्छा खाता है, पीता है तो उसकी सेहत भी बनती है और उसके जिस्म में ताकत भी आती है। हालांकि मेरे प्यारे मौला अली मुश्किल कुशा का ये क़ौल है कि अगर आपको संवारना है तो अपनी आखिरत को संवारो, क्योंकि ये जिस्म तो एक दिन कीड़े मकोड़ों का ईंधन बनना है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। देखिए मेरे प्यारों, बुज़ुर्गों और दोस्तों, मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि ये सब चीज़ें खाना पीना, ओढ़ना पहनना, ये इंसानी सोच से तो सही हैं, लेकिन असल बात क्या है कि जब अल्लाह ताला किसी से मोहब्बत करता है और अल्लाह ताला का जब कोई प्यारा हो जाता है तो अल्लाह ताला की रहमतें और उसके रब का प्यार उस पर बेशुमार हो जाता है। ये इसलिए आपको मैं बात बता रहा हूँ क्योंकि फिर इंसान नहीं रहता, वो अल्लाह के ख़ास बंदों में हो जाता है। मेरे प्यारे मौला अली मुश्किल कुशा का कुछ इसी तरह हाल था कि आप मेहनत मज़दूरी किया करते थे, भूखे रहते थे बहुत बहुत दिन, फाखे आपने किए, लेकिन आज पूरा ज़माना जानता है, पूरी कायनात जानती है, हर एक इंसान जानता है कि मेरे मौला अली मुश्किल कुशा मेरे पाक परवरदिगार के शेर हैं, यानी अल्लाह का शेर। देखिए जिस गेट को 1000 आदमी भी मिलकर ना हिला पाते या उठा पाते, उस गेट को मेरे प्यारे मौला अली मुश्किल कुशा ने अकेलों ने उखेड़ कर फेंक दिया। और ये कोई आम आदमी के बस की बात नहीं थी, और वो भी वो इंसान जिसने बहुत फाके किए, मेहनत मज़दूरी की। तो ये बात बताने का मेरा मकसद ये था कि इंसानी सोच से तो सही बात है कि खाने पीने से ताकत आती है, लेकिन जब कोई अल्लाह का ख़ास और उसके प्यारों में हो जाता है तो अल्लाह ताला ऐसे समझ लीजिए कि उसके अंदर खुद समझ आता है, यानी कि करने वाला सामने वाला होता है और करने वाला अल्लाह होता है। तो ये मेरे प्यारे मौला अली मुश्किल कुशा की शान करीमी थी, जिसे खुदा के शेर का लक़ब मिला है। और आपके लिए कोई भी काम जिसे कहते हैं मुश्किल नहीं था। आपने हर घड़ी में अपनी यानी कि इम्तहान दिया और आप उसमें पास हुए। हद तो ये है कि मेरे प्यारे मौला अली मुश्किल कुशा का रुतबा वो रुतबा है जो कुछ लोग तो जानते भी नहीं, क्योंकि सही मायनों में अगर आप एक नज़रिए से देखो तो मेरे प्यारे मौला अली मुश्किल कुशा का वो रुतबा है जो मेरे प्यारे नबी के बाद नंबर 2 पर आता है। जब आप छोटे से थे तो सबसे पहले ईमान लाने वाले आप ही थे अपने प्यारे नबी पर, और जब दुश्मनों ने प्लानिंग की मेरे प्यारे नबी को शहीद करने की तो उस टाइम भी मेरे मौला अली मुश्किल कुशा ने बचपने में भी वो जज्बा और वो हौसला था कि अपनी जान फिदा करने के लिए पीछे नहीं हटे। और मेरे प्यारे नबी के बिस्तरे पर आप ख़ुद लेट गए, तो ज़रा सोचिए कि किस कदर मोहब्बत अपने नबी से की मेरे मौला अली ने। तो ये कोई आम बात नहीं। और मेरे प्यारे नबी के साथ एक साए की तरह हर वक्त आप साथ रहे, जबकि साए की तरह मैंने मिसाल इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि मेरे प्यारे नबी का साया नहीं था। लोग
ایسا کہہ کر مثال دے دیتے ہیں کہ یار یہ تو تیرے ساتھ ہر وقت رہتا ہے۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میرے مولا علی مشکل کشا نے کبھی میرے پیارے نبی کو تنہا اکیلا نہیں چھوڑا۔ یہ میرے پیارے مولا علی مشکل کشا کی ہی بات تھی کہ دشمن ہاتھ مل کر رہ جایا کرتے تھے، کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ نبی کے ساتھ خدا کا شیر ہے جس سے پار پانا آسان بات نہیں۔ اور میرے مولا علی مشکل کشا کے کچھ نیم اس طرح تھے کہ شاید کسی کے ایسے نیم نہیں رہے۔ آپ نے کبھی نہتے پہ وار نہیں کیا، آپ نے کبھی کسی کا پیچھا نہیں کیا۔ حد تو یہ ہے کہ آپ نے کبھی کسی کو اپنے لیے قتل نہیں کیا، نہ کسی کو مارا۔ صرف جو کام کیا اپنے رب کے حکم سے کیا اور اپنے رب کی مرضی سے کیا، یعنی کہ جو بھی کچھ کیا آپ نے اللہ کی خوشی اور اللہ کے حکم سے کیا۔ تو یہ میرے علی کی شان ہے جو خود میرے پیارے نبی محمد مصطفیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے صحاباؤں کے سامنے بھری محفل میں ہاتھ پکڑ کر آپ کا خود یہ کہا کہ یہ علی ہے، اور جو علی کا دشمن وہ میرا دشمن، اور جو علی کا دوست وہ میرا دوست، اور جو میرا دشمن وہ خدا کا دشمن، اور جو میرا دوست وہ خدا کا دوست۔ تو دیکھیے میرے پیارے نبی جس کے لیے خود اعلان کر رہے ہیں تو وہ شخصیت کیسی ہے یہ آپ سب جانتے ہیں۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمیں اور آپ کو اپنے اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہر ایک کو کام کرنا چاہیے جس سے ہمارا رب خوش ہو، اور جان مال صحت سب موت زندگی کا مالک وہ رب ہے، اور وہ جسے چاہے طاقت دے جسے چاہے طاقت چھین لے۔ سب ذرہ ذرہ ہر ایک چیز میرے رب کی محتاج ہے، اس لیے ہمیں اپنی نہ صحت پہ گھمنڈ کرنا چاہیے، نہ اپنی دولت پہ گھمنڈ کرنا چاہیے، نہ اپنی خوبصورتی پہ گھمنڈ کرنا چاہیے، کیونکہ ایک سیکنڈ نہیں لگتا یہ سب چیزیں چھن جانے میں۔ ذرا سوچئے کہ 1 منٹ میں ہماری آنکھوں کے اندر یہ روشنی ہے جس سے ہم پوری دنیا دیکھ رہے ہیں، 1 منٹ میں یہ روشنی چھن جائے گی تو ہمارے لیے یہ دنیا ایک کال کوٹھری اور اندھیرے سے زیادہ کچھ نہیں رہے گی۔ تو ایسے ہی ہمیں اور آپ کو اگر اپنی زندگیوں میں اور اپنے دلوں میں روشنی پیدا کرنی ہے تو اللہ اور اس کے محبوب اور مولا علی مشکل کشا بزرگان دین ان سب سے پیار کرنا سیکھو، اور ان سب کے بارے میں اپنی اولادوں کو بتاؤ، اور خود بھی بزرگان دین سے محبت، اللہ سے محبت، اللہ کے پیغمبر سے محبت کرتے رہو، کیونکہ اسی کی امانت ہے اور ایک دن ہم سب کو اسی کے پاس لوٹ جانا ہے۔ ہر ایک جاندار چیز کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ تو میرے بزرگوں دوستوں، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ میں پھر اللہ نے موقع دیا تو آپ کی خدمت میں ویڈیو لے کر حاضر ہوں گا۔ تو میری موبائل نمبر 9310869042، میرے پیر و مرشد بابا دروف میاں، میرے دادا شاہ عبد الغنی بابا میاں۔ تو میری ویڈیو بنانے کا مطلب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ انسان کچھ نہیں ہوتا، اللہ جس میں سمجھ آتا ہے وہ سب کچھ ہوتا ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، اللہ حافظ۔